हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का जो वीडियो है, इंसान के लिए बेहतरीन पनाह क्या है, और ये वीडियो है मुफ्ती सलमान अजहरी जी का, और इस बयान में क्या ऐसा होने वाला है, आइए चलिए इस बयान को सुनते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। और ये बयान मैंने लिया है मुफ्ती सलमान अजहरी जी के ऑफिशियल चैनल से। तो गाइस, इनके बयान बहुत अच्छे होते हैं, तो आइए चलिए बयान सुनते हैं। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। बारगाह रिसालत मुआज़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। मुबारक वसल्लम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। मैं माज़रत चाहता हूँ पीर तरीक़त रहबर शरीयत हज़रत क़ारी इस्लामुल्लाह साहब क़िबला अदामल्लाहु इक़बालहू की तकरीर के दरमियान मैंने खलल अंदाज़ी की। वो बुज़ुर्ग हैं और उनकी शफ़क़तें मुझ पर हैं और हमेशा दुआओं से नवाजते रहते हैं, और अपने सामने अगर मुझे आज खड़ा किया है तो अपनी दुआओं के लिए खड़ा किया है। अल्लाह ताला उनके इक़बाल बुलंद फरमाए। मेरे अज़ीज़ों, वैसे मैं काफ़ी दिनों के बाद आया और काफ़ी ताख़ीर से भी आया। रमज़ानुल मुबारक से पहले आपसे मुलाकात थी, उसके बाद अब मुलाकात हो रही है। थोड़ी देर बस अपने वक्त पर ख़त्म कर देते हैं इंशाअल्लाह। रब्बे ताला कुरान अज़ीम में जो आखिरी सूरत में इरशाद फरमाता है, महबूब आप फरमा दें कि मैं पनाह मांगता हूँ किससे, किसकी बारगाह। क़ुल अऊज़ु बिरब्बिन्नास, मैं किसकी पनाह मांगता हूँ। तवज्जो, ऐ महबूब आप फरमा दें कि मैं पनाह मांगता हूँ इंसानों के खुदा की। रब्बुन्नास, इंसानों का खुदा। मौला, मैं तेरी पनाह में आना चाहता हूँ। और वो कौन है? इंसानों का खुदा। मलिकिन्नास, इंसानों का बादशाह भी है। इलाहिन्नास, इंसानों का खुदा भी है, माबूद भी वही है, पालने वाला भी वही है, बादशाह भी वही है, इबादत के लायक भी वही है। अब किस चीज़ से पनाह मांगते हो? मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास, खन्नास के, शयातीन के वसवसों से, उसके बहकावों से, उनके वरगलाने से पनाह मांगता हूँ अल्लाह तबारक व तआला की। इस पूरी सूरे में आप अगर महसूस करेंगे तो अल्लाह ताला ने इंसानों का ज़िक्र 5 मरतबा किया। अन्नास अन्नास अन्नास, इंसान। ये समझने की ज़रूरत है कि इंसानों के लिए अल्लाह तबारक व तआला इतना मेहरबान है, इतना मेहरबान है कि उसकी सारी मखलूक़ात के लिए कुछ कानून अलग हैं, तुम्हारे लिए कानून अलग हैं। कुरान में भी अल्लाह ताला ने फरमाया कायनात में कोई शय ऐसी नहीं है जो उसकी हम्द बयान ना कर रही हो। सारी की सारी मखलूक़ात तस्बीह बयान कर रही हैं। लेकिन रिवायत में ये भी है कि अगर कोई चीज़, परिंदा हो कि जानवर हो कि दरख्त हो कि मछली हो, चींटी हो, अगर एक लम्हे के लिए भी वो अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हो जाएं तो उनकी मौत आ जाती है। उनके लिए ये कानून है। दरख्त अगर ज़िक्र इलाही से एक लम्हे के लिए गाफिल हुआ तो उसे सुखा दिया जाता है या उसे काट दिया जाता है। परिंदा शिकार हो जाता है, मछलियाँ फंस जाती हैं अगर एक लम्हे के लिए ज़िक्र खुदा से गाफिल हो जाएं। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री अपनी बेटी के साथ सफ़र में थे, समंदर में। वो कश्ती में मछलियाँ पकड़ रहे थे, पकड़ पकड़ करके अपनी कश्ती में डाल रहे थे। उनकी बेटी जो पीछे बैठी हुई थी वो मछलियाँ उठा उठा के फिर समंदर में डाल रही थी। काफ़ी देर के बाद जब किनारे पहुँचे तो उन्होंने देखा मछलियाँ कहाँ हैं। बेटी से पूछा तो उसने कहा कि मैंने सब डाल दिया। कहा ऐसा क्यों किया? कहा आपने तो फरमाया जो मछली ज़िक्र खुदा से गाफिल होती है वही शिकार होती है।
تو آپ کی جال میں وہ مچھلیاں آئی جو ذکر خدا سے غافل تھیں، میں نے اس لیے انہیں دوبارہ ڈال دیا کہ مولا ہمیں بار بار مہلت دیتا ہے تو ہم انہیں کیوں مہلت نہ دیں۔ اب اندازہ کریں، میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ ان ساری مخلوقات کے لیے قانون تو یہ ہے کہ وہ اگر ذکر خدا سے غافل ہو جائیں تو مر جائیں، جل جائیں یا کٹ جائیں، لیکن اے انسانوں، ہمارا حال یہ ہے کہ اس خدا سے غافل رہنے والے کو بھی وہ کھلا رہا ہے، عبادت کرنے والے کو بھی کھلا رہا ہے۔ گناہ کر کے بھی انسان جی رہا ہے، نیکیاں کر کے بھی جی رہا ہے، یہ اس کی مہربانی اور رحمت ہے انسانوں پر خاص۔ ابراہیم علیہ السلام کی عادت تھی کہ وہ بغیر مہمان کے کھانا نہیں کھاتے تھے، بغیر مہمان کے ان کے ہاں دسترخوان ہی نہیں بچھتا تھا۔ ایک بار 2 دن ہو گئے کوئی مہمان نہیں آیا، آپ بھی کھانا نہیں کھائے۔ تیسرے دن راستے میں ایک ادھیڑ عمر کا کوئی شخص ملا، مسافر تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس سے ریکویسٹ کی کہ میرے گھر آج مہمان بن جا۔ وہ کیسے لوگ تھے کہ زبردستی اپنے گھر مہمان بلاتے تھے۔ مہمان نوازی میں پوری دنیا میں سب سے زیادہ مشہور ابراہیم علیہ السلام کی ذات تھی۔ تو وہ شخص آیا، ابراہیم علیہ السلام نے دسترخوان بچھائے اور کھانے رکھے، کہا اللہ کا نام لو اور شروع کرو۔ تو آنے والے نے کہا میں اللہ کو نہیں جانتا اور نہ ہی میں مانتا ہوں، میں اللہ کا نام لینے والا نہیں ہوں۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے دسترخوان کھینچ لیا اور کہا اٹھ کر جا تو چل، اس لیے کہ میرے گھر کا ہر لقمہ اللہ کے نام سے ہی جائے گا۔ دسترخوان کھینچ لیا، وہ شخص چلا گیا۔ رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی، ابراہیم آج تمہارے دسترخوان پر اس نے میرا نام نہیں لیا، تم نے دسترخوان کھینچ لیا، پچھلے 50 سال سے وہ میرا نام نہیں لیتا، میں ہر وقت اسے کھلا رہا ہوں۔ انسانوں کا خدا اور ہے، یعنی انسانوں کے خدا جس کو ہم اس طور پر تصور نہ کریں کہ وہ سخت قسم کا ہمیشہ تمہارے لیے عذاب ہی لے کر بیٹھا ہے، نہیں میرے عزیزو، وسعت رحمتی کل شیء، قرآن کہتا ہے، اللہ فرماتا ہے میری رحمت نے ہر چیز کو گھیرے میں لے لیا ہے۔ اگر وہ ہم پر رحم نہ کر رہا ہوتا تو پھر ہمارے ہر گناہ پر آج پکڑ کر رہا ہوتا، ہر ایک گناہ کے بدلے ایک ایک نعمت چھین لیتا ہم سے، لیکن ایسا نہیں ہوا ہے۔ عدل تو یہی ہے، انصاف تو یہی ہے کہ اس کی زمین ہے، اس کا آسمان ہے، اس کی ہوا ہے، اس کی کائنات ہے، اور اسی کی کائنات میں رہ کر بندہ جب اسی کی نافرمانی کر رہا ہے تو پھر انصاف تو یہ چاہتا ہے کہ نافرمانی کرنے والے کی پکڑ کی جائے۔ اگر تم ایک نماز نہیں پڑھے تو ناک کاٹ دی جائے گی، دوسری نہیں پڑھو گے تو دانت توڑ دیے جائیں گے، تیسری نہیں پڑھو گے تو ہاتھ توڑ دیے جائیں گے۔ کیا ایسا ہو رہا ہے؟ نہیں ہوتا۔ تو رب تبارک و تعالی ہم بندوں پر عدل نہیں بلکہ فضل فرما رہا ہے، فضل فرما رہا ہے۔ 2 باتیں عرض کر کے میں اپنی بات کو سمیٹ لیتا ہوں۔ میرے عزیزو، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر کس قدر مہربان ہوتا ہے، اسی لیے اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب سے فرمایا کہ اے محبوب آپ فرما دیں کہ پناہ مانگنا ہے تو رب الناس کی پناہ مانگو، انسانوں کے خدا کی پناہ مانگو، اس سے بہتر پناہ تمہیں مل ہی نہیں سکتی۔ اس سے بہتر پناہ کہاں ہے؟ ایک بار رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد نبوی شریف میں بیٹھے، اپنے گھر سے تاخیر سے آئے اور بیٹھے بیٹھے اکیلے میں ہنسنے لگ گئے، مسکرانے لگ گئے۔ صحابہ نے پوچھا تھوڑی دیر کے بعد کہ اے اللہ کے نبی آپ کو کس چیز نے ہنسایا؟ کون سی چیز ہے جس کو دیکھ کر کے آپ مسکرا پڑے؟ وہ رہتے ہیں اس خاکدان گیتی پر لیکن جلوے دیکھتے ہیں پورے عالم کائنات کے، وہ ہر چیز ان کی نظروں کے سامنے ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ سے کہا اے محبوب کیا تم میرے بندوں کے درمیان ہونے والا فیصلہ دیکھنا چاہتے ہو؟ تو میں نے کہا ہاں مولا دکھا تیرا فیصلہ کیسے ہے۔ تو رب تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے درمیان جو فیصلہ کر رہا تھا وہی بات میں دیکھ رہا تھا۔ صحابہ نے پوچھا کیا فیصلہ ہے؟ کہا ایک بندہ اٹھایا گیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب پیش ہوا تو اس نے مقدمہ کر دیا، اللہ کی بارگاہ میں دعویٰ کیا کہ مولا فلاں آدمی کے اوپر میرا قرضہ باقی تھا، فلاں آدمی کے اوپر میرا حق باقی ہے، اس نے پیسے میرے لیے تھے، فلاں چیز لیا تھا لیکن دیا نہیں مجھ کو، مجھے آج حق چاہیے۔
रब तबारक व तआला पर उस बंदे को भी उठाता है जिसने इसका हक मारा था, वो भी उठा, वो नेक आदमी था लेकिन कुछ इसके पास रह गई थी उसकी चीज़। तो अब ये मुतालबा करने वाला शख्स अल्लाह से कहता है मुझे हक दिला दे मेरा। रब ताला फरमाता है यहाँ तुझे क्या चाहिए, पैसे तो मिलेंगे नहीं, मौत के बाद न पैसे हैं, न चेक है, न ट्रांसफ़र है, कुछ नहीं है, क्या है? ये बंदा कहता है मौला उसकी नेकियां मुझे चाहिए, उसकी नेकियां मुझे चाहिए। तो रब तबारक व तआला इंसाफ फरमाता है, उस बंदे की सारी नेकियां उठा करके इसको दे दी जाती हैं। फरिश्ते सारी नेकियां मुंतकिल करते जा, इसलिए कि हक अभी अदा नहीं हो रहा है। अब ये मुतालबा करने वाला जो शख्स था फिर कहता है ए रब्बे जुल जलाल, मेरा हक तो पूरा नहीं हुआ, तो अदल करने वाला, इंसाफ करने वाला बादशाह है, मुझे और हक चाहिए उस बंदे से, उसने मेरा हक लिया है दुनिया में। तो रब ताला फरमाता है अब और क्या चाहिए, उसकी सारी नेकियां ख़त्म हो गई। ये बंदा कहता है मौला मेरे गुनाह उठाकर उस पर डाल दे। तो हुक्म होता है फरिश्तों को, अल्लाह ताला फरमाता है इसके गुनाह उठाकर उस पर डाल दो, पूरे मुंतकिल किए जा रहे, इसके गुनाह भी खाली हो गए और वो जो नेक बंदा था नेकियां भी खाली हो गई और गुनाह उठा करके बोझ बैठा है। अब उसके पास कुछ नहीं सिवाय गुनाहों के बोझ के, कुछ नहीं। आप इसको हल्का मत समझें कि हुकूकुल इबाद जो बंदों के हक हैं, कई लोग मार करके बैठे हैं, कोई बहनों का हक, कोई भाइयों का हक, कोई अपने मजदूरों का हक। आला हज़रत फाजिल बरेलवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया है 1 रुपया अगर खाए हो तो बदले में तुम्हें क़यामत के दिन 700 नमाजें देनी पड़ सकती, 700 नमाजें अगर वो हक मांग लिया तो। हाँ, इसको हल्के में मत ले। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक जनाजा आया था, हुजूर ने पूछा इस पर किसी का कर्जा है? एक बंदे ने कहा या रसूल अल्लाह मेरे 2 दिरहम कर्जा बाकी था और ये मर गया, इंतकाल हो गया, जनाजा तैयार है। मेरे आका ने फरमाया सल्लु अला साहिबिकुम वला उसल्ली अलैहि, लोगों तुम चाहो तो इस पर नमाज पढ़ लो, मैं नमाज जनाजा नहीं पढ़ूंगा। 2 दिरहम का कर्जा बाकी था, 2 दिरहम का। हुजूर ने फरमाया मैं नमाज जनाजा नहीं पढ़ूंगा। लोग हल्के में समझते हुकूकुल इबाद, किसी का माल ले लेना, किसी का हड़प लेना, किसी को धोखा देना बहुत बड़ा अजाब है। अल्लाह ने फरमाया कि वो अपने हुकूक माफ़ करेगा लेकिन बंदों के हुकूक नहीं माफ़ करेगा। बंदा जब तक नहीं माफ़ करता बंदे को तब तक अल्लाह नहीं माफ़ करेगा। ये नहीं है कि तुम इसके 100 रुपये उसके 1000 रुपये ले करके तौबा कर लो अल्लाह की बारगाह में, मौला साहब माफ़ कर दे ना। रब तबारक व तआला का कानून ये है कि वो बंदे ही माफ़ करें तब अल्लाह माफ़ करेगा। यह हुकूकुल इबाद है। तो बात वो हदीस में अर्ज़ कर रहा था, उस बंदे की नेकियां जो हक लिया था उठा करके उसको मुतालबा करने वाले को दे दी गई, फिर भी ख़त्म नहीं हुआ उसका हक, तो इसके गुनाह उठा करके उस पर डाल दिए गए। अब भी एक सवाल कर रहा है कि मौला मेरा हक तो पूरा नहीं हुआ, अभी तेरे अदल के मुताबिक, तेरे इंसाफ के मुताबिक मेरा हक और बाकी है। रब ताला फरमाता है और क्या चाहिए उससे तुझको, उसकी नेकियां भी पूरी ले लिया, तेरे गुनाह उठा करके भी उस पर डाल दिया, अब और क्या चाहिए तुझे? तो कहता है मौला तेरी रहमत में फ़ैसला है, तेरी रहमत में इंसाफ है, मेरा हक तो पूरा नहीं हुआ। तो रब तबारक व तआला क्या फरमाता है सुनो। हुजूर ये सब मामला देख रहे थे, फ़ैसला देख रहे। अल्लाह तबारक व तआला फ़रिश्तों से फरमाता है जन्नत में एक महल तैयार करो, सजाओ उसको। फरिश्ते जल्दी जल्दी महल सजाने लग गए और इतना आरास्ता करने लगे कि वो पूरे जन्नत में वो चमकदार बहुत खूबसूरत नज़र आने लगा। तो ये बंदा जो मुतालबा कर रहा था ना बार बार मेरा हक नहीं, मेरा हक नहीं, ये इसको भी दिखाया गया वो महल, ये देख। तो वो कहने लगा इतना खूबसूरत महल, इतना खूबसूरत। रब ताला ने फरमाया हाँ। कहा कि किसका है? तो अल्लाह ने फरमाया तेरा नहीं है, ये तेरा नहीं है, ये बनाया जा रहा है, ये बनाया जा रहा है। अल्लाह ताला करीम है। तो ये बंदा कहता है कि मौला ये किसके लिए है? रब ताला फरमाता है उसके लिए जो अपने भाई का हक माफ़ करता है, उसके लिए है जो अपने भाई का हक माफ़ करेगा, उसके लिए मैं ये जन्नत में महल बना रहा हूँ। तो ये फ़ौरन कहता है मौला मेरे इस भाई का हक मैं माफ़ करता हूँ, जो भी इसका हक मुझ पर बाकी है। रब ताला ने इतना ही नहीं कि माफ़ इस बंदे से करवाया,
بلکہ اللہ رب العزت نے فرمایا تو نے معاف کیا، اس کا ہاتھ پکڑ اور ساتھ میں لے کر جنت میں جا۔ یہ ہے رب الناس، انسانوں کا رب، جو ہم پر شفیق ہے اور مہربان ہے۔ یہ بندوں کی آج کیفیت یہ ہے کہ اس مولا کی رحمت کو نہیں دیکھتے، اس کی کرم نوازیوں کو نہیں دیکھتے، اس کے فضل کو نہیں دیکھتے۔ کتنے مہینے ہو جاتے ہیں راتوں کو یوں ہی سو جاتے ہیں، ذکر کا ایک لمحہ بھی اس کی بارگاہ میں نہیں گزارتے۔ ہاں دوسروں کے لیے ہم نے وقت بتایا، دوسروں کے لیے آنکھیں بھگو دیں، لیکن اس رحمان کی یاد میں کب دل دھڑکتا ہے جو ہمارے ماں کے پیٹ سے ہمیں پال رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہمارے دنیا میں آنے سے پہلے ہی ہمارے ماں کے پیٹ میں جب ہم تھے، جیسے ہی ہماری ماں حاملہ ہوتی ہے اس کے جو ایام ہر مہینے آتے تھے وہ بند ہو جاتے ہیں، خون بند ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد 6 مہینے پہلے سے ہی اس کے سینے میں خون سے دودھ بننا شروع ہو جاتا ہے۔ تمہارے آنے سے 6 مہینے پہلے مولا تمہارے رزق کا انتظام کر رہا ہے۔ بتاؤ کون ہے جو خون سے دودھ کو بناتا ہے؟ جب جیسے ہی دنیا میں تم آئے کوئی ثقیل غذا، سخت غذا کھا نہیں سکتے تھے، گوشت، مچھلی، انڈا، چاول، روٹی تو کھا نہیں سکتے تھے سوائے لکوڈ دودھ کے، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے ماں کے سینوں میں اس دودھ کو پیدا کیا جس کا ایک قطرہ دنیا کے سارے وٹامن سے بھی زیادہ اچھا ہے۔ یہ سارا رزق تمہارے لیے مہیا کیا۔ بچپن سے وہ مولا تمہاری نگہبانی کرتا رہا۔ روایات میں یہ بھی ہے کہ اگر تجھے جھولے میں ماں اکیلا چھوڑ کر کے جائے تو مولا 2 فرشتوں کو اتارتا ہے کہ بچی کی حفاظت کرے۔ ہماری حفاظت پر کائنات کو اللہ نے لگا دیا، فرشتوں کو لگا دیا۔ بس کہنا اتنا ہی ہے کہ اگر یہ بندے اس کی ساری نعمتیں لے کر کے بھی اگر اس کے نہ ہو سکے تو پھر یہ کسی کے نہیں ہو سکیں گے، کسی کے نہیں ہو سکے۔ اسی لیے شیخ سعدی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں ایسے بندے کو جو نماز سے غافل ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نہیں آتا، اس کو قرضہ بھی مت دو، اس کو قرضہ مت دو۔ پوچھا گیا کیوں؟ کہا جو اللہ کا فرض نہیں ادا کرتا وہ تمہارا قرض کیا ادا کرے گا؟ تو جو اپنے خالق کا، اپنے رب کا نہیں ہو سکے گا تو پھر وہ کس کا ہو سکتا ہے؟ اس لیے میرا میسج صرف اتنا ہے کہ اس بھری کائنات میں ہمارے دکھوں کا، ہمارے دردوں کا مداوع کوئی کر سکتا ہے تو وہ رب العالمین ہے، وہ مالک ذوالجلال والاکرام ہے۔ اس لیے ہمیں اللہ رب العزت کی طرف پلٹ آنا چاہیے، اس کا خوف سینے میں رکھو، اس کی محبت بھی سینے میں رکھو۔ وہ تمہیں خواہ مخواہ عذاب کا ایک ذرہ بھی نہیں دے گا، کبھی نہیں دے گا۔ ہاں اتنا ہے کہ اس نے وعدہ تو کیا ایک نیکی کرو تو میں بڑھا کر 10 دے دوں گا، لیکن پورا قرآن پڑھ کر کے دیکھو کہیں اللہ نے یہ نہیں فرمایا ایک گناہ کرو گے تو 10 بڑھا دوں گا، نہیں، گناہ ایک کیے ہو تو ایک ہی کی سزا، لیکن نیکیوں کے لیے کہتا ہے کہ ایک بھی کرو گے تو میں 10 گنا بڑھا کر کے دوں گا۔ یہ رحمت نہیں ہے تو کیا ہے؟ وہ رب الناس ہے۔ مولا کریم اپنی رحمت میں ہمیں جگہ عطا فرمائے۔ رب ذوالجلال ہم سب کو تیری جوار رحمت میں ہمیشہ رکھ، اور اپنی حفاظت سے ایک آن کے لیے بھی مولا ہمیں باہر نہ نکال۔ مولا ہماری موت آئے تو تجھ پر ایمان لاتے ہوئے موت آئے، اور تیری بارگاہ میں سرخروئی کے ساتھ ہمیں اٹھایا جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بیان بہت اچھا ہوتا ہے، صحیح بات ہے۔ اللہ کی پناہ سے بڑھ کر دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کے لیے محبت بہت ضروری ہے دل کے اندر، اور دل کے اندر خوف بھی ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ہم گناہ کرنے سے بچ پائیں۔ واقعی میں یہ بیان بہت اچھا تھا، اور واقعی آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے۔ ملتے ہیں پھر نئی ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔